नाज़रीन इकराम, नासा को एक गैलेक्सी M77 के ब्लैक होल से एक बहुत बड़ी और ख़तरनाक एंटीग्रेटेड और एंटी डायमेंशनल जंग के सबूत मिले हैं। इस गैलेक्सी के ब्लैक होल से मिलने वाले सबूतों की रोशनी में नासा ने वो दोनों सियारे भी दरियाफ्त कर लिए हैं जहां आज से करोड़ों साल पहले ये जंग हुई थी। नासा को ये जानकर और भी ज्यादा हैरत हुई कि इन्हीं सियारों में से एक सियारे से मुसलसल जमीन तक पिलर्स ऑफ लाइट के जरिए सिग्नल्स मौसूल हो रहे हैं। नासा के साइंसदान खला में होने वाली इस खतरनाक जंग का मरकज बनने वाले सियारों और इसमें मौजूद खुफिया ताकतों के बारे में जानते हुए इस सच्चाई तक पहुंच गए हैं कि इस एंटी डायमेंशनल और एंटीग्रेटेड वार के बारे में कुरान पाक में बता दिया गया था। आपको ये जानकर मजीद हैरत होगी कि कुरान पाक में बयान करदा इस सच्चाई को नासा के साइंसदानों के साथ साथ हिंदुइज्म और तमाम इल्हामी मज़ाहिब के मानने वाले मजबूर हो गए हैं। लेकिन कैसे? ये और इससे जुड़े बेशुमार हकायक जानने के लिए आप इस वीडियो को मुकम्मल देखिए। नाज़रीन इकराम, नासा की मौजूदा दरियाफ्त के बारे में शायद नासा के साइंसदानों ने भी इस तरह से नहीं सोचा होगा, क्योंकि जब उन्होंने अपनी तहकीकात का आगाज किया तो इनकी तहकीकात का मरकज एक्टोगैलेक्टिव न्यूक्लियस था। एक्टोगैलेक्टिव न्यूक्लियस से मुराद मुख्तलिफ गैलेक्सीज में होने वाले वो अजीबो गरीब इंतशार और अदम है जो कि हर वक्त जारी रहता है। इसी अजीबो गरीब इंतशार की वजह जानने के लिए नासा के साइंसदानों ने अपनी तहकीकात का आगाज किया। इस दौरान उन्होंने एक ऐसी गैलेक्सी दरियाफ्त की जो कि जमीन से 47 बिलियन साल की दूरी पर है। इस गैलेक्सी में इस इलेक्ट्रोगैलेक्टिक न्यूक्लियस का लेवल बहुत ज्यादा हाई है। इस हाई लेवल की सर्चिंग के दौरान इस गैलेक्सी के ब्लैक होल से इस खतरनाक एंटीग्रेटेड जंग के बहुत से सबूत मिले। ये साइंसदानों के लिए बहुत ज्यादा हैरान कुन था। वो खला में ऐसी किसी एंटी डायमेंशनल और एंटीग्रेटेड जंग के बारे में तस्वुर भी नहीं कर सकते थे, क्योंकि उनके ख्याल में वहाँ कोई ऐसी ताकत मौजूद न थी जो कि इस जंग की वजह बनती। लेकिन दोस्तों, वहाँ पाए जाने वाले सबूतों से भी इनकार नहीं किया जा सकता था। नासा के साइंसदानों ने जब ये सबूत और तहकीकात दुनिया के सामने पेश की तो उन्हें मजीद हैरत का सामना ये जानकर हुआ कि इसी एंटी डायमेंशनल जंग का जिक्र कुरान पाक में आज से 1400 साल पहले किया गया है। और न सिर्फ जिक्र किया गया है बल्कि इस जंग को लड़ने वाली दोनों ताकतों के बारे में भी बता दिया गया है। कुरान पाक की सूरह साफात की आयत नंबर 6 से 7 के दरमियान इसी एंटीग्रेटेड जंग के बारे में बताया गया है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद फुरकान हमीद की इस सूरह में ये इरशाद फरमाया कि बेशक हमने दुनिया के आसमानों को सियारों और सितारों की जीनत से आरास्ता किया और इनको बागी शैतानों से महफूज किया, और वो आसमान बाला की आवाजों की तरफ कान नहीं लगा सकते और इन पर हर तरफ से अंगारे फेंके जाते हैं। कुरान पाक की इन आयात में इन शैतानों का जिक्र किया गया है जो कि उस जंग में शामिल थे। याद रहे कि आसमान पर होने वाली फरिश्तों और शयातीन की इस जंग का तस्वुर इस्लाम के साथ साथ दीगर इल्हामी मज़ाहिब में भी मिलता है। इब्राहिमी मज़ाहिब की मिथोलॉजी के बारे में मालूमात रखने वाले बखूबी जानते हैं कि बनी आदम के जमीन पर आने से हजारों साल पहले फरिश्तों और शयातीन के दरमियान एक इंतहाई खतरनाक और भयानक जंग हुई थी। फरिश्तों और शयातीन के दरमियान होने वाली ये जंग इंटर डायमेंशनल जंग थी। इस जंग का तस्वुर हिंदुइज्म में भी मिलता है। हिंदुइज्म में फरिश्तों और शयातीन के दरमियान होने वाली इस खतरनाक जंग के बाद आसमानों से निकलने वाली 4 नहरों का जिक्र भी किया गया है जो कि आसमानों से बहती हुई जमीन के 4 मुख्तलिफ इलाकों की तरफ चली जाती हैं। आपको ये जानकर हैरत होगी कि ऐसी ही 4 नहरों का जिक्र एक हदीस मुबारका में भी मिलता है। ये 4 नहरें सिदरतुल मुंतहा से निकलती हैं, जिनमें से 2 जन्नत की तरफ जाती हैं और 2 जमीन की तरफ आती हैं। ये वही एंटीग्रेटेड जंग है जिसके बारे में कहा जाता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से हजारों साल पहले शयातीन का दाखिला फरिश्तों की हुदूद में बंद कर दिया गया था और शयातीन को इन हुदूद से दूर रखने के लिए मुंतखब करदा फरिश्ते अपनी ड्यूटी निभाया करते थे। ये तो था इस्लाम और दीगर मज़ाहिब में इस डायमेंशनल जंग का तस्वुर। अब हम इस जंग को साइंसी पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं। सबसे पहले हम इस कॉन्सेप्ट को क्लियर करें कि इस्लामी नुक्ता नज़र से अगर कुरान पाक में कहीं ज़मीन का जिक्र है तो इससे मुराद हमारी अर्थ नहीं बल्कि तमाम सियारे हैं, और जहाँ जहाँ आसमानों का जिक्र है इससे मुराद दूसरी दुनिया है। अगर हम साइंसी जुबान में इस बात को क्लियर करें तो दूसरी दुनिया से मुराद पैरेलल यूनिवर्स है। पैरेलल यूनिवर्स में होने वाली इस खतरनाक जंग को डायमेंशनल जंग इसलिए कहा जाता है कि ये 2 मुख्तलिफ डायमेंशन से ताल्लुक रखने वाली ताकतों के दरमियान हुई। फरिश्तों का ताल्लुक एक अलहदा डायमेंशन से था और शयातीन का ताल्लुक एक अलहदा डायमेंशन से है। इसी डायमेंशनल वार से रिलेटेड एक रिसर्च सन 2003 में पब्लिश की गई, जिसके मुताबिक जब प्लेडियर स्टार क्लस्टर पर तहकीकात की गई
تو معلوم ہوا کہ زمین سے کچھ روشنی کی طاقتور لکیریں سٹار کلسٹر کی طرف جاتی ہوئی دکھائی دے رہی تھیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ زمین سے 440 نوری سال کے فاصلے پر کوئی بہت بڑا اور زبردست دھماکہ ہوا ہے۔ اس وقت صرف دھماکہ اور اس سے پیدا ہونے والی ری ایکشن کے بارے میں معلوم ہو سکا، لیکن یہ معلوم نہ ہو سکا کہ اس کی وجہ کیا ہے اور آنے والے دنوں میں اس کے نتائج کیا ہوں گے۔ اس تحقیق کے ٹھیک 20 سال بعد ایک اور نئی سائنٹیفک ریسرچ آئی۔ اس نئی ریسرچ نے تمام دنیا کو ہلا کے رکھ دیا۔ اس میں سورج کی تصاویر شائع کی گئیں اور اس میں واضح طور پر سورج پر بلیک ہولز یا دبے دیکھے جا سکتے تھے۔ یہ دبے کیا تھے اور کیسے نمودار ہوئے، اس کے بارے میں بہت سے خیالات پیش کیے جا رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ کوئی طاقتور مخلوق اپنے مقاصد کے لیے ہمارے سورج کا اب بھی استعمال کر رہی ہو، کیونکہ قرآن مجید میں سورہ تکویر کی آیت نمبر 1 میں یہ فرمایا گیا ہے کہ جب سورج کو لپیٹ لیا جائے گا۔ ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسی مخلوق ہو جو کہ ہمارے سورج سے طاقت حاصل کر رہی ہو، کیونکہ قرآن پاک کی بیان کردہ آیت میں کہا گیا ہے کہ ان شیطانوں پر ہر طرف سے آگ کے گولے برسائے جاتے ہیں۔ ایسا ممکن ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی پیدا کردہ وہ مخلوق اس وقت شیاطین کا مقابلہ پوری طاقت اور قوت کے ساتھ کر رہی ہو، اور وہ طاقتور مخلوق اس وقت بھی ہمارے سورج کو استعمال کرتے ہوئے انہی شیاطین کا مقابلہ کر رہی ہو۔ پلیڈیس سٹار کلسٹر میں جو مخلوق پائی جاتی ہے وہ انسانوں کے مقابلے میں بہت زیادہ ترقی یافتہ، ذہین اور طاقتور ہے، اور یہ مخلوق سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے میدان میں انسانوں سے بہت زیادہ آگے ہے۔ دوستو، زمین سے 40 نوری سال کے فاصلے پر ویگا سٹار پایا جاتا ہے، اور یہ ویگا سٹار 12,000 سال پہلے نارتھ سٹار ہوا کرتا تھا۔ زمین کے مدار میں تبدیلی کی وجہ سے زمین کی پوزیشن مکمل طور پر تبدیل ہو گئی۔ ٹھیک 4000 سال پہلے نارتھ سٹار ٹوبن سٹار تھا۔ یہی وہ دو سٹارز ہیں جن کے بارے میں یونانی میتھولوجی کے مطابق کہا جاتا ہے کہ اس جنگ سے تعلق رکھنے والی طاقتیں یہاں آباد ہوا کرتی تھیں، اور یہ طاقتیں ان سیاروں سے مسلسل زمین تک زبردست طاقتور لہروں کی صورت میں پیغامات زمین تک پہنچا رہی ہیں۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یاجوج ماجوج کا تعلق بھی خفیہ طاقتیں رکھنے والی اسی مخلوق سے ہے۔ روشنی کی زبردست لہروں کے ذریعے زمین تک پیغامات پہنچانے والی یہ مخلوق ایک انجانا پیغام ایک لمبے عرصے سے زمین تک پہنچا رہی ہیں۔ اس خفیہ پیغام کو اس دنیا کا انسان ابھی تک پڑھنے میں مکمل طور پر ناکام ہے۔ آپ بھی روشنی اور طاقت کی ان لہروں کی صورت میں دیے جانے والے پیغام کو انٹرنیٹ پر پلرز ان دی اسکائی لائٹ کے نام سے دیکھ سکتے ہیں۔ قرآن پاک کی ایک اور آیت میں اللہ تعالیٰ نے اس عجیب و غریب مخلوق کی طرف اشارہ کرتے ہوئے یہ ارشاد فرمایا کہ آسمانوں اور زمین کے درمیان جو کچھ بھی ہے اس رب کا ہے، اور وہ طلوع آفتاب کے تمام مقامات کا رب ہے۔ اگر آپ اس آیت پر غور کریں تو آپ پر واضح ہو جائے گا کہ اللہ تعالیٰ نے صرف انسانوں کی طرف اشارہ نہیں کیا، بلکہ یہ واضح طور پر فرمایا ہے کہ آسمانوں اور زمین کے درمیان موجود تمام مخلوقات کا رب ہے، اور صرف ہمارے سورج کی طرف اشارہ نہیں کیا بلکہ اس سے مراد ہر سیارے کا سورج ہے۔ یعنی ممکن ہو کہ اس میں یہ واضح کیا گیا ہو کہ ہماری زمین کی طرح جس کا اپنا ایک سورج ہے، اس میں رہنے والی مخلوقات ہیں، تو دوسرے سیاروں کے بھی سورج ہوں اور ان کی مخلوقات ہوں، کیونکہ سائنسی طور پر یہ بات پروف ہو چکی ہے کہ ہر سیارے کا اپنا سورج ہے۔ تو ایک مشہور اسلامی اسکالر آدم سہیل نے بے شمار مقامات پر فرشتوں اور شیاطین کے درمیان ہونے والی اس لڑائی کا ذکر کیا ہے۔ اس نے قرآن پاک کی مختلف آیات کا حوالہ دیتے ہوئے یہ ثابت کیا ہے کہ شیطانوں کی باغیانہ کارروائیوں کو روکنے کے لیے اللہ تعالیٰ کے حکم سے فرشتوں نے ان کے ساتھ یہ زبردست انٹر ڈائمینشنل جنگ کی۔ اللہ تعالیٰ تمام انسانوں کو ان شیطانی طاقتوں سے اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ہمارا خاتمہ بھی ایمان فرمائے، آمین ثم آمین۔ اسی دعا کے ساتھ ہماری آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ حاضر ہوں گے ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔